वॉइस ऑफ अमेरिका वॉशिंगटन से हम आपके लिए प्रोग्राम पेश कर रहे हैं राउंड टेबल। अस्सलाम वालेकुम सामीन, शहनाज अजीज हाजिर है। आप इंतजार कर रहे होंगे कि मैं कहूं कि आज की राउंड टेबल के साथ, लेकिन आज राउंड टेबल नहीं बल्कि एक कोविड क्विज है, और एक ऐसा क्विज जिसमें कोविड-19 से मुतालिक बहुत सारे सवालात के आपको जवाब मिलेंगे, और वो भी एक ऐसे माहिर के ज़बानी जिनको आप हरफल मौला कह लीजिए, क्योंकि ये जो जवाबात देंगे उनमें हर किस्म के टेक्नोलॉजी के, कोविड के, साइंस के, हेल्थ के, हर तरह के सवाल शामिल हैं। हमारे माहिर जो हैं डॉक्टर नफीस अहमद हैं। तो डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में आने का, और एक बार फिर अपना तारुफ करवा दें। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर नफीस अहमद है। मैं प्रोफेसर हूँ माइक्रोबायोलॉजी, इम्यूनोलॉजी, वायरोलॉजी का यहाँ एरिजोना में, और मेरी जो स्पेशलिटी है वो इसी एरिया में है, वायरल डिजीजेस और पैथोजेनेसिस ट्रीटमेंट, वैक्सीनेशन। तो मैं बता दूं कि अपने सुनने वालों को, एक हमारे बहुत पुराने सुनने वाले हैं, इनका नाम है अरशद कुरैशी। इन्होंने एक अरसे पहले एक लिसनर्स क्लब बनाया था कराची में, और अब तो इसके सैकड़ों की तादाद में दुनिया भर में अरकान है। पहले मैं थोड़ी सी डॉक्टर साहब को भी आवाज सुनाना चाहूंगी और अरशद कुरैशी से मिलवाना चाहूंगी, फिर हम सवालात पे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद अरशद कुरैशी कराची से हूं, और हमने एक सर्वे किया है। जैसा कि सबके इल्म है कि कोविड-19 की वैक्सीन अल्हम्दुलिल्लाह आ चुकी है, और कई ममालिक में उसको लगाया जाना शुरू किया जा चुका है। लेकिन बदकिस्मती से इस हवाले से जहां बहुत सी मस्बत सोच हैं, वहां पर कुछ मनफी सोच और अफवाहें भी हैं, कुछ खदशात हैं लोगों के। इस हवाले से हमने एक सर्वे किया। देखें पाकिस्तान में लोगों का क्या ख्याल है, क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं, वो सुनते हैं। ये पहले हम बात करेंगे मोहम्मद अकील बशीर साहब से, जो सूबे पंजाब के झंग शहर से हैं। अकील बशीर साहब, आप क्या कहते हैं कोविड-19 की वैक्सीन के हवाले से? हमारे यहाँ ये आम तासुर पाया जा रहा है, और सोशल मीडिया पर, खुसूसन व्हाट्सएप पर इस तरह की पोस्ट देखने में आ रही है कि कोविड-19 वैक्सीन के बाद जो ख़वातीन होंगी वो बच्चों की पैदाइश का जो अमल है उनका रुक जाएगा। तो इस बात में कहाँ तक सदाकत है, या ये चीज़ एक लोगों का वहम है, या गलत तासुर है जो फैलाया जा रहा है? तो मुझे उम्मीद है कि आप इस सवाल का जवाब देंगे। डॉक्टर साहब, मुझे मालूम है कि सोशल मीडिया पर इस किस्म की बातें बहुत फैलाई जा रही हैं। ये काफी अच्छा सवाल है, और हर इंसान को सवाल पूछने का पूरा हक है। जहाँ तक वैक्सीन का सवाल है, और जितनी भी वैक्सीन अब तक बनाई गई हैं, वैक्सीन इंसान को दी जाएगी, और वैक्सीन जो है वो कोविड से बचाएगी। वैक्सीन का कोई भी इफेक्ट औरत या मर्द के जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम पे है उस पर कोई इसका इफेक्ट नहीं है। तो ये जो अफवाह है ये एकदम गलत है कि कोविड-19 वैक्सीन जो है औरत या मर्द को बच्चे पैदा करने की जो सलाहियत या क़ुव्वत है उसको खत्म कर देगी। मैं एक बात यहाँ ऐड कर दूं कि अगर किसी को कोविड हो जाता है, कोविड इन्फेक्शन, कोविड बीमारी, तो चांसेस हैं कि शायद इसका इफेक्ट इंसान के बच्चे पैदा करने की सलाहियत पे हो सकता है, कोविड बीमारी से, लेकिन वैक्सीन से नहीं। डॉक्टर साहब बेहद शुक्रिया। मैं थोड़ा सा इससे पहले कि अगले सवालों की तरफ जाऊं, पूछूंगी आपसे कि क्या जब आपके पास मरीज आते हैं, क्या वो भी इस तरह के सवाल यहाँ अमेरिका में पूछ रहे हैं? इस तरह के सवाल अमेरिका में भी हैं। इस तरह के सवाल पढ़े लिखे लोग भी पूछ रहे हैं। इस तरह की अफवाहें और सवालात एक जमाने से चल रहे हैं, ये कोई नई चीज नहीं है। तो यहाँ भी ये सवाल पूछे जाते हैं, अमेरिका में भी। बल्कि मुझे खुशी है डॉक्टर साहब कि ये सवाल, जैसे कि अरशद ने जो सर्वे किया और सवाल जमा किए, क्योंकि कम से कम हम बहुत सी गलतफहमियों को अब वाज़ेह कर सकेंगे। तो चलिए दूसरे सवाल की तरफ चलते हैं। अब हम बात करते हैं कराची से एक खातून सलमा सगीर से कि वो कोविड-19 की वैक्सीन के हवाले से। जी सलमा सगीर साहिबा। जैसा कि आजकल पाकिस्तान में भी कोविड-19 शुरू हो गई है वैक्सीन, तो एक सवाल मेरे जहन में है कि आया वो अफराद जिनको कोविड-19 हो चुका और वो क्योर हो चुके और सही हो चुके हैं, अब उनका
नेगेटिव है कोविड-19 तो क्या वो वैक्सीन लगवाएं या नहीं लगवाएं जिनको एक बार हो चुका है, या फिर दोबारा भी कोई खदशात हैं कि दोबारा भी हो सकता है, तो उन अफराद को वैक्सीन लगवानी चाहिए या नहीं लगवानी चाहिए? इस सवाल का जवाब मैं आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से जानना चाहती हूँ, तो प्लीज आप मुझे ये बताइए। मैं पिछली दफा शुक्रिया अदा करना भूल गई थी अकील साहब का। अकील साहब का शुक्रिया अदा करती हूँ कि उन्होंने एक सवाल पूछा बड़ी जुर्रत से। और अब सलमा साहिबा का जो सवाल है डॉक्टर साहब, ये एक बहुत लोगों ने ये सवाल पूछा है, तो अगर इसका आप जवाब दें। ये बहुत ही अच्छा सवाल है कि जिन लोगों को कोविड हो गया है वो रिकवर कर गए हैं, तो क्या उन्हें वैक्सीन लेनी चाहिए कि नहीं चाहिए। तो ऐसा है कि अगर किसी को कोविड हुआ है तो उस वक्त वो वैक्सीन ना ले फौरन, लेकिन जब कोविड उसको खत्म हो गया है, कोविड नेगेटिव हो गया है, जैसे कि मोहतरमा सवाल पूछ रही थी, तो तकरीबन 1 महीना इंतजार करने के बाद से वो कोविड वैक्सीन ले सकता है। इसका फायदा है, जब इंसान को कोविड होता है तो इम्यून सिस्टम कोविड के खिलाफ फाइट करता है और वो चीजें बनाता है जो वैक्सीन बनाती है। लेकिन कभी कभी जो वो एंटीबॉडीज बनती हैं या जो चीजें बनती हैं जो कोविड या बीमारियों से जो फाइट करती हैं, वो थोड़ा कमजोर हो जाती हैं कुछ दिनों के बाद। तो अगर उन्हें वैक्सीन लगा दिया जाए तो वो और मजबूती आ जाएगी और आने वाले दिनों में दोबारा इन्फेक्शन होने के चांसेस बहुत कम हो जाएंगे। तो फौरन मत लीजिए, इंतजार कीजिए महीना 1.5 महीना, जब एकदम ठीक हो जाए, कोई तबीयत खराब ना हो, कोई बुखार ना हो, कुछ ना हो, 1-2 महीने के बाद से आप कोविड वैक्सीन ले सकते हैं। तो डॉक्टर साहब, इसकी क्या वजह है कि जब कोविड हो उसके दौरान वैक्सीन नहीं दी जाती? किसी भी बीमारी के दौरान वैक्सीन नहीं लेना चाहिए। जैसे मान लिया आप वैक्सीन लेने गए हैं और अगर आपको फ्लू हो गया हो या आपकी तबीयत खराब हो या बुखार हो तो आपको वैक्सीन नहीं लेना चाहिए, इसलिए कि आपका इम्यून सिस्टम ऑलरेडी फाइट कर रहा है जो इन्फेक्शन हुआ है उसके खिलाफ। तो एक और वैक्सीन लगा के इम्यून सिस्टम को 2 तरफ नहीं करना चाहिए या 3 तरफ नहीं करना चाहिए। इसलिए जब इंसान बेहतर हो जाए, ठीक हो जाए, तभी उसे वैक्सीन लेना चाहिए। शुक्रिया डॉक्टर साहब। चलते हैं अगले सवाल की तरफ। अरशद कुरैशी साहब ने पूछा है ये भी। अब हम बात करेंगे एजाज करीम साहब से, जो शेखुपुरा पंजाब पाकिस्तान से इनका ताल्लुक है। तो देखते हैं, सुनते हैं कि ये कोविड-19 की वैक्सीन के हवाले से इनके जहन में क्या है या इन्होंने इस बारे में क्या सुना है। क्वेश्चन मेरा ये है कि ये जो कोविड-19 की वैक्सीन है, इसको सबसे पहले जो सेहतमंद लोग हैं उनको दी जाएगी या पहले अगर जो पेशेंट इस वक्त हैं उनको इसकी ट्रीटमेंट दी जाएगी? और सेकंड क्वेश्चन ये था कि ये जो वैक्सीन है इसको एज लिमिट के हिसाब से इंजेक्ट किया जाएगा कि अगर नौज़ायदा बच्चा है तो उसको कितनी डोज मिलेगी, अगर यंग जनरेशन है उसको कितनी डोज मिलेगी, अगर 60 प्लस है तो उसको कितनी डोज मिलेगी? बहुत शुक्रिया आपके सवाल का जी डॉक्टर साहब, इन्होंने बहुत उम्दा सवाल पूछा है और अलग अलग हम ये 2 हिस्सों में कर लेंगे इसका जवाब। ये भी बहुत अच्छा सवाल है। जहाँ तक कोविड वैक्सीन किसको दी जाएगी, सेहतमंद को दी जाएगी, बुजुर्गों को दी जाएगी या जो डॉक्टर्स नर्सेज जो पेशेंट्स की देखभाल कर रहे हैं उनको दी जाएगी, इसका फैसला जो है हर मुल्क के हेल्थ डिपार्टमेंट ने किया है। तो पाकिस्तान में या इंडिया में या जहां भी ये सुना जा रहा है, उन कंट्रीज के जो हेल्थ डिपार्टमेंट है उन्होंने फैसला किया इसका कि ये वैक्सीन किसको दी जानी चाहिए। लेकिन मैं बताता चलूं कि जो लोग बीमार हैं उन्हें वैक्सीन नहीं दी जाएगी उस वक्त जिन्हें कोविड हो गया है, क्योंकि ये वैक्सीन ट्रीटमेंट के लिए नहीं है, ये वैक्सीन प्रोटेक्शन के लिए है और बीमारी से बचाने के लिए है। तो जो बीमार हैं कोविड से तो उनको तो खैर वैक्सीन नहीं लगेगी। जब वो ठीक हो जाएंगे तो 1-2 महीने के बाद से उन्हें वैक्सीन दी जा सकती। और जहां तक बच्चों का सवाल है तो ये वैक्सीन बच्चों में ट्राई नहीं की गई है अभी। आप देखें जितनी भी वैक्सीन बनी है उनका जो रिकमेंडेशंस है
वो 16 से 18 साल के ऊपर के लोगों को है। जी हाँ। और जैसे अमेरिका में है और मैं पाकिस्तान में भी देख रहा हूँ कि पहले हेल्थ केयर वर्कर्स हैं, जो डॉक्टर्स हैं, नर्सेज हैं, जो पेशेंट की टेक केयर कर रहे हैं, पहले उनको वैक्सीन दी जाएगी। फिर जो लोग 75 साल की उम्र से ज्यादा के हैं उनको दी जाएगी। फिर जो 65 साल के ऊपर से हैं उनको दी जाएगी। फिर यंग ग्रुप को दी जाएगी, और जिन लोगों को काफी दूसरी बीमारियां हैं जो कि कोविड होने की वजह से वो और ज्यादा खतरनाक हो जाती हैं, उनको दी जाएंगी। इस तरह से रिकमेंडेशन है, वो आपका मुल्क इससे डिसाइड करेगा कि कैसे कैसे लोगों को दिया जाएगा। मैं भी डॉक्टर साहब थोड़ा सा इजाफा कर दूं इसमें, तो बिल्कुल आपने सही फरमाया कि जो फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं उनको पहले दिया जाएगा। और उसके अलावा ये भी है कि पाकिस्तान ने इजाज़त दी है जो प्राइवेट यानी जो फार्मास्यूटिकल कंपनियां हैं कि वो इंपोर्ट कर सकते हैं वैक्सीन को। तो जाहिर है कि जब वो इंपोर्ट करेंगे तो वो कीमतें लगाएंगे, जबकि गवर्नमेंट अभी मुफ्त लगा रही है। और यही उसका प्लान है कि जो गरीब लोग हैं उनको मुफ्त वैक्सीन फराहम की जाए, सरकारी वैक्सीन जो है। हम वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन से आपसे मुखातिब हैं। इन्होंने ये भी पूछा था कि क्या जो उम्र के हिसाब से वैक्सीन की जो क्वांटिटी है वो मुख्तलिफ है, या सब लोगों को जिनको वैक्सीन दी जाएगी वो एक ही होगी? ये डिपेंड करता है कि कौन सी वैक्सीन ली जा रही है, लेकिन ज्यादातर जो वैक्सीन हैं अभी उनका 2 डोज दिया जाएगा, कुछ 2 हफ्ते के बाद दिया जाएगा, कुछ 3 हफ्ते के बाद दिया जाएगा। और अभी जो डोज हैं, मतलब 2 डोज सबको दिए जाएंगे। अभी जितनी वैक्सीन अप्रूव हो गई हैं या जो पाकिस्तान में भी गई हैं या इंडिया में भी जो दी जा रही हैं, 2 डोजेस लोगों को दिए जाएंगे इस वक्त। अभी बच्चों का ट्रायल हुआ नहीं है, लेकिन बच्चों का ट्रायल भी शुरू हो चुका है, और 3 से 4 महीने के बाद इसका भी पता चल जाएगा बच्चों के डोज का और कितने डोज दिए जाएंगे। तो शुक्रिया करीम साहब, बहुत बहुत अच्छे से सवाल पूछे आपने और बहुत से लोगों की रहनुमाई होगी। चलते हैं डॉक्टर साहब अगले सवाल की तरफ। पंजाब से हम एक खातून फरीहा रुबाब साहिबा से हम दरियाफ्त करेंगे कोविड-19 की वैक्सीन के हवाले से वो क्या सोचती हैं और उनकी क्या राय है, क्या सवाल है। कोरोना वायरस के लिए बनाई जाने वाली वैक्सीन लगाने के बाद सर दर्द और बुखार होने की शिकायत सुनने में आई है, क्या ये सच है? और अगर ऐसा होता है तो उनका दौरानिया कितना होगा? डॉक्टर साहब, आप तो इसके लिए बहुत ही मौजू, न सिर्फ ये कि आप माहिर हैं बल्कि कैंडिडेट भी हैं, क्योंकि आपने वैक्सीन लगाई है, तो आप बताइए। बहुत अच्छा सवाल है। अगर आपने वैक्सीन पहले कोई भी वैक्सीन ली है तो इस वैक्सीन के भी जो साइड इफेक्ट्स या जो असरात थोड़े हैं, जैसे कि बुखार है या बदन में दर्द है या सर में दर्द है, तो ये 1 से 2 दिन तक रहेगा और सब लोगों को नहीं होगा। मैंने कोविड की वैक्सीन ली है, मैंने दोनों शॉट ले लिया है और मुझे कुछ भी नहीं हुआ इसका असर। हल्का सा जहाँ वैक्सीन का शॉट लगा था, इंजेक्शन, वहाँ सूजन थी, तो कुछ लोगों को सूजन होगी, कुछ लोगों को बदन में दर्द होगी, कुछ लोगों को थोड़ी बुखार आएगी, और ये सब आता है तो ये अच्छी बात है। इसलिए इससे ये साबित होता है कि आपका जो इम्यून सिस्टम है, जो फाइट करने वाला जो सिस्टम आपके जिस्म में है, वो जिंदा है, वो मजबूत है, इसीलिए वो इस वैक्सीन के खिलाफ रिएक्ट कर रहा है। तो ये गुड न्यूज है, तो इससे परेशान होने की कोई बात नहीं है। लेकिन मतलब अगर आपको बहुत ज्यादा बुखार आ जाए तो आप जो है टाइलेनॉल और पैरासिटामोल टाइप की दवा ले सकती हैं। आइबुप्रोफेन टाइप की दवा ना लें उस वक्त, बिकॉज वैक्सीन जो दी जाती है उसको आप बहुत दबाना, उसका इफेक्ट नहीं चाहिए। तो अगर आपको ज्यादा बुखार आता है, अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें और वो आपको रिकमेंड करेंगे कि आपको कौन सी गोली खानी है। लेकिन थोड़े बहुत असरात हो रहे हैं तो ये नॉर्मल है और ये सब वैक्सीन में होता है। जब बच्चों को टीके लगाए जाते हैं तो आपको देखते होंगे आपके बच्चों को बुखार चढ़ता है, 1 आध दिन तकलीफ भी होती है, रोते भी हैं, तो वो जो है ना वो एक बहुत ही सेहतमंद जिंदगी के लिए है ये थोड़ी सी तकलीफ उठानी। जैसे डॉक्टर साहब ने फरमाया कि एक सेहत की निशानी भी है बुखार आना, कि आपके जिस्म की मदाफियत। अच्छा डॉक्टर साहब, अगला सवाल। जो खदशात हैं इस हवाले से हम कराची पाकिस्तान से तारिक असलम से पूछेंगे कि तारिक, आप इस हवाले से क्या सोचते हैं, आपके जहन में क्या है, क्या सवाल आपके जहन में उभरता है? बहुत शुक्रिया। गुजारिश ये है, मैं ये दरियाफ्त करना चाहता हूँ कि मेरी तालीम के हिसाब से किसी भी किस्म की वैक्सीन के अफादियत को यकीनी समझने के लिए उसको सालों की टेस्टिंग से गुजरना होता है। वबा को आए इटसेल्फ 1.5 साल भी नहीं हुआ
اور ایسے میں ویکسین کا بن جانا اور پھر اس کا یوں استعمال شروع ہو جانا، کیا یہ ہٹ اینڈ ٹرائل ہے یا واقعی ویکسینز اپنی افادیت قائم کر چکی ہیں؟ اور یہ بھی اگر معلوم چل سکے کہ کیا مختلف ممالک میں بننے والی ویکسینز ایک ہی فارمولا فالو کرتی ہیں یا فارمولا اور ان کے انگریڈینٹس مختلف ہیں؟ بہت شکریہ اسلم، بہت اچھا سوال ہے، آپ نے تو سائنسدانوں والا سوال پوچھ لیا۔ ارشد آپ کا بھی شکریہ اتنے اچھے سوال جمع کرنے کے لیے۔ جی ڈاکٹر صاحب فرمائیے۔ تو میں یہ کہوں گا کہ بھائی آپ لوگ بڑے سائنٹیفک سوال پوچھ رہے ہیں اور وہی سوال آپ پوچھ رہے ہیں جو امریکہ جیسے ملک میں بھی پوچھے جاتے ہیں۔ بہت ہی عمدہ سوال ہے، بڑا اچھا سوال ہے کہ بھائی ویکسین بننے میں تو 20-30 سال لگ جاتے ہیں، یہ 1 سال میں کہاں سے ویکسین بن گئی؟ تو میں آپ کو بتا دوں کہ یہ اگر دیکھا جائے اس ویکسین کا جو نالج اور جو تحقیقات ہوئی ہیں، 2002 میں ایک وائرس اسی طرح کا آیا تھا چائنا میں جس کا نام تھا سارس وائرس۔ اس وقت سے یہ ریسرچ شروع ہو گئی کہ بھائی سارس وائرس کے لیے ویکسین بننی ہے، لیکن سارس 1 سال کے بعد ختم ہو گیا، لیکن ریسرچ چلتی رہی، ویکسین جو ہے وہ مارکیٹ میں نہیں آئی کیونکہ ضرورت نہیں تھی۔ اس کے بعد ایک اور وائرس آیا 2012 میں سعودی عربیہ اور یمن میں جس کا نام تھا مرس، اسی طرح کا کرونا وائرس تھا، اسی طرح کی بیماری پیدا کر رہا تھا، لیکن وہ پوری دنیا میں نہیں پھیلی، ریسرچ جاری رہی، تو سارس اور مرس کے لیے ویکسین بن گئی تھی۔ اب یہ تیسرا وائرس جو کووڈ-19 آیا، اس کا نام سارس 2 وائرس ہے، کرونا وائرس یہ بھی ہے، تو کافی معلومات ہو چکی تھی کہ یہ ویکسین میں کیا استعمال ہوگا، کون سا حصہ استعمال ہوگا، کس طرح کا رسپانس ہوگا۔ لیکن اب جو زمانہ پچھلے 5-6 سال سے چل رہا ہے، اس میں ٹیکنالوجی بہت ڈیولپ ہوئی ہے، بہت ہی ترقی ہوئی ہے، چیزیں مشین سے بنتی ہیں جو پہلے لیب میں کافی وقفہ لگتا تھا بننے کے لیے۔ تو نالج گین 8-10 سال سے ہو رہا تھا، اور جب یہ ویکسین آئی اور اب جو چیزیں پتہ کرنے میں پہلے کئی سال لگتے تھے وہ 1-2 دن میں ہو جاتا ہے۔ تو اس طرح سے جب پلیٹ فارم موجود تھا، ٹیکنالوجی موجود تھی، تو ویکسین بنانے میں اتنا وقت نہیں لگا، پھر بھی سال لگا، لیکن اس میں کوئی رش نہیں کیا گیا ہے۔ یہ پروسیس جس طرح سے ہوتی ہے اسی طرح سے ہوئی ہے۔ ایمرجنسی تھی اس لیے اس پہ توجہ دیا گیا ہے، لیکن کارنرز کٹ نہیں کیے گئے ہیں جس طرح سے ہم لوگ اسے کہتے ہیں۔ اس میں ڈاکٹر صاحب ان کے سوال کا جواب ختم ہو گیا اس کا، اگر تو دوسرا حصہ ان کا یہ تھا کہ جو مختلف ملکوں میں ویکسین تیار ہو رہی ہے تو کیا اس کی جو انگریڈینٹس ہیں اور جو فارمولا ہے وہ ایک ہی ہے یا الگ الگ ہے؟ ویکسین کئی طرح کی بنی ہے، یہ تو بڑا اچھا سوال ہے، اور کچھ ویکسین نئی طریقے کی بنی ہے، جیسے امریکہ میں جو 2 ویکسین بنی ہے، موڈرنا اور فائزر کی، وہ نئے طریقے کی ویکسین ہے۔ انگلینڈ میں جو ایک ویکسین بنی ہے ایسٹرازینیکا جو پاکستان بھی لے رہا ہے، وہ تھوڑے نئے طریقے کی ہے۔ لیکن اور جو ویکسین بنی ہیں، جیسے جو چائنا کی ویکسین ہے جو پاکستان میں جس کا ٹرائل بھی ہوا ہے، وہ پرانے طریقے کی ویکسین ہے، اور جو انڈیا میں ویکسین بنی ہے وہ بھی ایک پرانے طریقے کی ہے، ایک نئے طریقے کی ہے۔ تو جو پرانے طریقے کی ویکسین ہے اس میں وائرس کو لے کے اسے وائرس کو پہلے گرو کیا جاتا ہے، پھر وائرس کو کل کر دیا جاتا ہے، اور جو وائرس کی پروٹین ہوتی ہے اسے پھر انجیکٹ کیا جاتا ہے۔ جیسے ہم لوگ بہت سی ویکسینز لیتے ہیں، پولیو کی ویکسین ہے، یا میزلس ممپس روبیلا کی ویکسین ہے، یا ہیپیٹائٹس اے کی ویکسین ہے، تو اس طرح کی ویکسین ہے۔ لیکن ویکسین کا جو کام ہے وہ ساری جو ویکسینز ہیں وہ کام ایک ہی ہے کہ وہ جسم کے اندر جائے گی، ایک مالیکیول بنائے گی جس کا نام ہے اینٹی باڈی، اور جب اینٹی باڈی بن جائے گی تو جس کو کووڈ انفیکشن ہونے والا ہوگا اسے یہ اینٹی باڈی روک دے گی، چونکہ یہ اینٹی باڈی کووڈ کی اینٹی باڈی بنے گی جسم میں۔ تو پلیٹ فارم ڈفرینٹ ہے۔ جہاں تک انگریڈینٹ کا سوال ہے، جو ویکسین امریکہ میں بنی ہے یا انگلینڈ میں بنی ہے ان کا انگریڈینٹ تو ان لوگوں نے پبلش کیا ہے، لیکن جو ویکسین اور جگہ بنی ہے ان کا انگریڈینٹ پورا طرح سے پبلش نہیں ہوا ہے۔ لیکن سب ویکسین میں ایک طرح کی چیزیں ہوتی ہیں کہ ویکسین کیسے اسٹیبل رہے، کیسے خراب نہ ہو، اور کیسے لوگوں کو دی جائے۔ تو
एक प्रिंसिपल जिसको कहते हैं वो सिमिलर है। हाँ, वैक्सीन कई तरह की बनी है, कुछ नई तरीके की बनी है, और एस्ट्राजेनेका की वैक्सीन जो कि पाकिस्तान में जा रही है, जिसका प्रोडक्शन इंडिया में भी हुआ है, एस्ट्राजेनेका टाइप की वैक्सीन का, और इंडिया की अपनी वैक्सीन भी है, और चाइना वाली वैक्सीन और इंडिया वाली वैक्सीन के जो बनावट है, स्टाइल है, वो काफी सिमिलर है, और वो पुराने स्टाइल की है, और बाकी जो 3 मैंने बताया वो नए स्टाइल की। बहुत शुक्रिया तारिक असलम साहब, बहुत उम्दा आपने सवालात पूछे। और बल्कि मुझे तो ये हो रहा है कि हमारी राउंड टेबल हम इसीलिए मिस करते हैं अपने सुनने वालों को कि पहले हमारी जब राउंड टेबल लाइव होती थी तो कितने सारे हमारे सुनने वाले आते थे और इतनी उम्दा सवालात पूछते थे। डॉक्टर साहब क्योंकि पहली दफा इस प्रोग्राम में लिसनर्स के साथ शामिल हैं, डॉक्टर साहब आपको भी अच्छा लग रहा होगा कि लोगों में कितना एक जुस्तजू है जानने की। और आपके जो लिसनर्स हैं बहुत ही पढ़े लिखे और काबिल लोग लगते हैं। जी बिल्कुल, बहुत। और इतने डॉक्टर साहब दूर दराज इलाकों से, जैसे फाटा वगैरह से भी, कबायली इलाकों से आमतौर से लोगों का तस्वुर होता है, वो इतना शौक रखते हैं और इतनी दिलचस्पी से मालूमात हासिल करने की कोशिश करते हैं। हम वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन से आपसे मुखातिब हैं। और अरशद, बार बार दिल चाह रहा है आपका शुक्रिया अदा करने को, इतने अच्छे सवाल जमा करके आपने भेजे। तो चलिए आप अगला सवाल। और यही सवाल जब हमने लिया पंजाब पाकिस्तान से मोहम्मद इदरीस साहब से किया तो वो कहते हैं कि अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद इदरीस है और मेरा ताल्लुक चैनल एक्स क्लब लिया से है। मेरा आपसे सवाल है कि कोविड-19 की वैक्सीन क्या किसी लिमिटेड पीरियड तक काम करेगी, यानी कि क्या इसे जिंदगी में सिर्फ एक बार लगवाना पड़ेगा और इंसान कोरोना जैसे मर से महफूज रहेगा, या ये हर साल लगवाना पड़ेगी? क्या इसे किसी तरह के नुकसान का भी अंदेशा है? शुक्रिया इदरीस साहब, बहुत बहुत। मुझे याद आ गया कि आप हमारे बहुत प्रोग्रामों में शामिल होते थे, खत वगैरह लिखते थे अपने क्लब की जानिब से, और अब एक अच्छा सा सवाल आपने पूछा। जी डॉक्टर साहब, इदरीस के सवाल का अगर आप जवाब दें कि क्या कोविड वैक्सीन कितनी दफा लगवानी पड़ेगी जिंदगी में? तो देखिए, अभी तो ये कोविड शुरू हुआ है, इसे साल हुआ है, अभी वैक्सीन बनी है, तो अभी ये तो जो वैक्सीन बनी है ये ज्यादा से ज्यादा लोगों को दी जाएगी, तो तभी इसका फायदा होगा। तो जो वायरस शुरू में जिसे पहचाना गया था, आइडेंटिफाई किया था, उस बिना पे बनी है। वायरस हमेशा बदलते रहते हैं। अभी ये हो सकता है कि एक बार और वैक्सीन लेना पड़े, या हो सकता है 2 बार लेना पड़े। इसकी मालूमात में अभी थोड़ा वक्त लगेगा। तो जहां तक अभी सब लोग अगर वैक्सीन ले लेते हैं तो कोरोना वायरस रुक जाएगा, तो फिर उतना ज्यादा बदलेगा नहीं, तो दूसरी वैक्सीन लेने के चांसेस कम हो जाएंगे। और अगर लोगों ने वैक्सीन नहीं ली, परहेज नहीं किया, तो वायरस बदलता जाएगा। अगर वायरस बदलेगा ज्यादा तो हो सकता है कि हमें एक और वैक्सीन लेने पड़े कुछ दिनों के बाद। और अगर ये वायरस चलता रहा तो हो सकता है कि एक और वैक्सीन लेना पड़े। ये बस मुनहसर है हमारे पे कि हम वैक्सीन लेके वायरस को बचाते हैं, हम सोशल डिस्टेंसिंग रखते हैं, मास्क पहनते हैं, पार्टियां नहीं करते हैं, बहुत बड़ी गैदरिंग नहीं करते हैं। अगर हम वायरस को रोक लेंगे एक दूसरे में जाने से तो ये वायरस खत्म हो जाएगा और वैक्सीन की जरूरत नहीं पड़ेगी। आने वाले दिन इसे बताएंगे। अभी इस वक्त बड़े श्योरिटी के साथ बताना बहुत मुश्किल है इसका कि हमें कितनी बार ये वैक्सीन लेनी पड़ेगी। हो सकता है लेना पड़े, हो सकता है एक बार लेना पड़े, हो सकता है 2 बार लेना पड़े। डॉक्टर साहब, आपको यहाँ एक बात बताना चाहूंगी कि एक ज़माने में हमने बड़ी ज़बरदस्त कैंपेन शुरू की थी जब बहुत ज़्यादा पोलियो केसेस थे, और मैं मतलब उसमें काम कर रही थी जो अपने लिसनर्स के साथ खास तौर से, और जाके वहाँ पाकिस्तान और इंडिया में। तो हमारे जो क्लब्स थे उन्होंने बड़ा अहम किरदार अदा किया था। ये जो पोलियो मुहिम होती थी उसमें वॉलंटियर करते थे, लोगों को आगाह करते थे। तो अब मैं आप सबसे दरख्वास्त करूंगी, बाहर जाने का तो वक्त नहीं है, लेकिन सोशल मीडिया के जरिए या टेलीफोन कॉल्स के जरिए या मतलब जब भी गुफ्तगू हो साथियों से, आप लोगों को बताइए कि ये वैक्सीन लेनी अभी तो ज़ाहिर है पाकिस्तान में नहीं पहुंची, और खासतौर पर नौजवानों तक तो खासा वक्त लगेगा, लेकिन जो बुजुर्ग हैं उनको जरूर दीजिए। जब आपकी बारी आए तो खुद भी लगवाइए, क्योंकि जब तक सब लोग नहीं लगाएंगे। डॉक्टर साहब, थोड़ा सा अब यहाँ पे अगर आप हर्ड इम्यूनिटी जो है उसके बारे में बताएं कि किस लिए बहुत जरूरी है सब लोगों का वैक्सीन लेना। तो ऐसा है कि हर्ड इम्यूनिटी उसी वक्त बनती है जब ज्यादा से ज्यादा लोग वैक्सीन लगवा लें। कुछ लोग ऐसे होंगे जो जिनको वैक्सीन नहीं लग सकती है। वो कौन से लोग हैं? जिनकी तबीयत खराब है, जो बीमार हैं, या वैक्सीन उन तक नहीं पहुंच पाई।
تو 70 سے 80% پاپولیشن جب ویکسین لگا لیتی ہے تو 20 سے 30% لوگ بچ جاتے ہیں، چونکہ اب وائرس کے پاس جگہ نہیں ہوتی ہے کہ کہاں جائیں ہم. ہرڈ امیونٹی جو ہے اس وقت ڈیولپ ہوتی ہے جبکہ 70 سے 80% لوگوں کو ویکسین لگ جائے. وہ لوگ جو کہ کسی گاؤں میں کسی محلے میں ویکسین ان کو اس لیے نہیں لگ پائی کہ ان کی طبیعت خراب تھی تو وہ بچ جاتے ہیں، اس لیے کہ زیادہ تر اگر 80% لوگوں میں ویکسین لگ گئی تو پھر وائرس کے پاس کوئی ہوتا نہیں کہ اس میں انفیکٹ کر سکے. تو اسے ہرڈ امیونٹی کہتے ہیں کہ ہم نے اتنے لوگوں کو ویکسینیٹ کر دیا. کووڈ کے لیے 80% ہونا ضروری ہے کہ جو بچ گئے پھر وہ انفیکٹ نہیں ہو پاتے ہیں، وہ خود ان کو امیونٹی مل گئی بغیر ویکسین لگے. جی، کیونکہ پوری دنیا میں پورے ایک ملک میں سب کو تو لگانا ناممکن ہوتا ہے، تو اتنے لوگوں کو لگا دیجیے 80%، 75%، تاکہ 25% خود بچ جائیں. کیونکہ وائرس کے پاس اب کوئی ہوسٹ نہیں رہا، کوئی انسان نہیں رہا جس کو انفیکٹ کر سکے. کیونکہ اگر ایک گاؤں میں 80% لوگ ویکسینیٹ ہو گئے ہیں تو اب وائرس کو لوگ نہیں ملیں گے. یہ کہنے کا مطلب ہے سمپل ورڈ میں. لیکن پلیز آپ لوگوں سے میری درخواست ہے کہ یہ مت سوچ لیجیے گا کہ چلیے ہم وہ 25% بن جاتے ہیں جنہیں ویکسین کی ضرورت نہیں، کیونکہ خاص طور پہ جو سمجھدار لوگ ہیں ان کو ضرور ویکسین لینی چاہیے. اور جو آپ نوجوان ہیں ان پر ہمارا مطلب مجھے بہت ٹرسٹ ہے. ایک تو بہت آپ لوگ پڑھنے لکھنے کے شوقین ہیں، اور پھر ایک آپ کے اندر نا یہ جذبہ بھی ہے جاننے کا، جیسے کہ آج کے سوالات ظاہر کرتے ہیں. چلیے ڈاکٹر صاحب اگلا سوال سنتے ہیں. اور یہی سوال ہم نے کراچی پاکستان کی ایک خاتون جو شعبہ ہربل سے وابستہ ہے ناز عارف صاحبہ سے جب ہم نے کہا کہ وہ اس حوالے سے کیا سوال کرنا چاہتی ہیں تو انہوں نے ہم سے پوچھا. السلام علیکم، میں ناز عارف ناز کراچی سے. کورونا ویکسین کے حوالے سے کچھ افواہیں گردش کر رہی ہیں، لوگوں کے ذہنوں میں بہت سے خدشات ہیں. میں ہربلسٹ ہوں، اس لیے میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ خواتین اور مردوں میں افزائش نسل کے حوالے سے ہارمونز پر تو کوئی منفی اثرات مرتب نہیں ہوں گے؟ بہت شکریہ ناز صاحبہ. اور جی ڈاکٹر صاحب، یہ بہت اچھا سوال ہے. دیکھیے جہاں تک ویکسین کا سوال ہے، چاہے وہ کووڈ ویکسین ہو یا کوئی اور ویکسین ہو، تو جہاں تک جسے کووڈ ویکسین جو بھی پاکستان میں دی جا رہی ہے، دنیا میں دی جا رہی ہے، اس کا افیکٹ ہارمونز پہ کوئی نہیں ہے. اگر جہاں کہیں بھی افواہ ہے تو وہ غلط ہے. اس کا نہ میل ہارمونز پہ کوئی افیکٹ ہے نہ فیمیل ہارمونز پہ کوئی افیکٹ ہے. میں نے پہلے بتایا تھا ایک سوال میں کہ اگر کسی کو کووڈ ہو گیا ہے، اگر کووڈ بیماری ہو گئی ہے، انفیکشن ہو گیا ہے، تو ابھی ایک اسٹڈی آئی تھی، اس میں دکھا ہے کہ جو میل ہارمونز جو اسپرمس ہوتے ہیں ان کی کمی ہو گئی ہے کووڈ ہونے کی وجہ سے، ویکسین کی وجہ سے نہیں. ویکسین بچائے گی انسان کو، اور ویکسین بچائے گی. اور آپ کی احتیاط، کیونکہ ابھی آپ سب کی عمر کے لوگوں تک تو ویکسین آنے میں بہت دیر لگے گی، تو پلیز احتیاط کیجیے گا. میں بار بار یہی کہتی ہوں، ڈاکٹر صاحب نے جیسا بتایا ماسک پہنیے، سوشل ڈسٹینسنگ، اور یہ سب بلا وجہ باہر جانے سے گریز کیجیے. تو ڈاکٹر صاحب چلتے ہیں اگلے سوال کی طرف. اور یہی سوال ہم نے جب فیصل آباد میں مقیم ماسٹر محبوب احمد صاحب سے کیا کہ وہ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں، ان کے کیا سوال ہے. تو ماسٹر محبوب صاحب نے ہم سے کہا کہ پچھلے دنوں 5G نیٹ ورک کے بارے میں سننے میں آیا تھا کہ ویکسین کی آڑ میں لوگوں کی ذہنی صلاحیت کو اپنی دسترس میں لینے کی کوشش کی جائے گی. تو کیا ایسا ممکن ہے، ایسا ہو سکتا ہے؟ محبوب صاحب کا سوال ڈاکٹر صاحب سنا آپ نے کہ انہوں نے پوچھا ہے کہ ویکسین کی وجہ سے لوگوں کو ذہنوں کو قابو میں کرنے کی کوشش کی جائے گی. ویسے ڈاکٹر صاحب اگر ایسی کوئی ویکسین ہوتی نا، بچے جو شیطان بچے ہیں نا، ماں باپ ان کو کھلا دیتے کہ ماں باپ کے قابو میں رہتے بچے جو ہیں. دیکھیے جہاں تک سائنس کا سوال ہے، اور جب ویکسین بنتی ہے تو اسے سائنٹسٹ اس ویکسین کی جانچ کرتے ہیں، اس کو انویسٹیگیٹ کرتے ہیں، اس میں وقت لگتا ہے. اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے، یا ایسی چیز تو میرے خیال سے کچھ ایسی بنی نہیں جو کہ انسان کو کنٹرول کر سکے کوئی کہیں اور دور بیٹھ کے. یہ سب فلم بنتی ہے، فلمی ڈرامہ ہے، فکشن ہے جسے میں کہوں گا. تو ایسا ویکسین میں کچھ نہیں ہے کہ انسان کی صلاحیت اور انسان کے
पूरे लाइफ को कोई रिमोट कंट्रोल से कंट्रोल कर ले, ये सब अफवाह है और क्यों है ये तो पता करना बहुत मुश्किल है। और इसमें डॉक्टर साहब एक सवाल ये भी पैदा होता है कि ऐसा क्यों किया जाएगा, क्यों कोई कोशिश करेगी, साइंटिस्ट हम ऐसी कोशिश क्यों करेंगे कि लोगों के जहनों को किसी कंट्रोल किया जाए। वैक्सीन बनाने में जिंदगी गुजर जा रही है, इसमें तो न जाने कितनी जिंदगियां गुजरेंगी भाई, तो नामुमकिन वाली बात है। anyway. जी, तो लेकिन बहरहाल ये एक दिलचस्प सवाल था डॉक्टर साहब, मैं बताऊं मैंने ये इस पे बहुत डिस्कशंस देखे हैं सोशल मीडिया पर। जी जी जरूर। ये वॉइस ऑफ अमेरिका है। आप हमारे प्रोग्राम फेसबुक पर भी बराह रास्त देख सकते हैं। पता है facebook.com/VOA उर्दू। हम वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन से आपसे मुखातिब हैं। डॉक्टर साहब चलिए अगले सवाल की तरफ। और जब कोविड-19 की वैक्सीन के हवाले से हमने अंदरूनी सिंध सूबे सिंध के शहर टंडोजाम में मुकीम मोहम्मद इदरीस मुगल से जब ये सवाल किया कि वो इस बारे में क्या राय रखते हैं, क्या सवाल करना चाहते हैं, तो उन्होंने हमसे कहा, अस्सलाम वालेकुम। मेरा सवाल ये है कि जो कोरोना वैक्सीन लगाई जा रही है, क्या इन माजूर लोगों को लगाई जाए तो इससे, या ज़हनी माजूर लोग जो हैं उनको लगाई जाए तो इससे कोई मसला तो नहीं होगा। डॉक्टर साहब सवाल आपने सुना, इन्होंने ये पूछा है मुगल साहब ने कि अगर ये माजूर, ज़हनी माजूर या जिस्मानी तौर पर माजूर अफराद को ये वैक्सीन दी जाए तो किसी मसले के पैदा होने का इम्कान तो नहीं? ये बहुत अच्छा सवाल है। अगर किसी को कोई इस तरह की बीमारी है तो मेरा मशवरा ये है कि वो अपने डॉक्टर से मिलें जो उनका इलाज कर रहे हैं और उनके सुपरविजन में ये फैसला करें कि इन्हें वैक्सीन लगनी चाहिए नहीं लगनी चाहिए। ये बहुत ही अच्छा सवाल था। और मैं ये भी कह दूं कि अगर कोई औरत हामला है या किसी को और भी कोई इस तरह की बीमारी है जिसमें कि ब्रेन इन्वॉल्व हो, तो आप अपने डॉक्टर से मिलें जो आपका इलाज कर रहे हैं और उनका मशवरा लेके फिर ये वैक्सीन। तो मैं अपने सुनने वालों को बता दूं कि वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से आप ये प्रोग्राम सुन रहे हैं, जिसके लिए बहुत मशकूर हूँ मैं अरशद कुरैशी साहब की कि उन्होंने हमें बहुत अच्छे सवालात एक सर्वे करके लिसनर से पाकिस्तान भर से जमा करके भेजे। और डॉक्टर नफीस अहमद साहब हमारे साथ हैं। डॉक्टर साहब 40 बरस से इस शोबे में काम कर रहे हैं, तहकीक और साइंसी जो तजुर्बात हैं। और डॉक्टर साहब का बहुत इसमें बीमारियों के वायरल जो बीमारियां हैं उन पे डॉक्टर साहब की तहकीक है, ये डॉक्टरेट है इनकी, और फिर ये पढ़ाते हैं और ये एक्सीलेंस इन टीचिंग के अवार्ड्स हैं। डॉक्टर साहब को पता नहीं कितने सारे मिले, मैं तो पढ़ के हैरान थी। डॉक्टर साहब आप बहुत पॉपुलर हैं अपने स्टूडेंट्स में, क्या वजह है इसकी? बस अल्लाह ताला की मेहरबानी है। इंसान मेहनत से काम करे, दिल लगाए, पैशन हो और जो काम करना चाह रहा है उससे परफेक्ट करने की कोशिश करे तो उसे इंशाल्लाह कामयाबी मिलती है। बाकी रिवॉर्ड तो अल्लाह सुब्हानहू तआला देता है। बिल्कुल। और डॉक्टर साहब फिर आप एक टीचर के लिए तो इतना आसान है अपने रिवॉर्ड को देखना, उसके सामने जब उसका कोई तालिब इल्म एक इल्म और उसके दर्जे पे पहुंचता है, जी को तो कहा जाता है लेजेंड की भाई आपके ट्रैक रिकॉर्ड हैं। तो वही है, जिस तरह इंसान अपने बच्चों को देख के खुश होता है और माँ बाप से अच्छा करते हैं, कामयाब होते हैं, सेम प्रिंसिपल अप्लाइज टू योर स्टूडेंट के भाई आपने 100 का ग्रुप निकाला और वो जाके कोई कुछ बना हुआ है, कोई कुछ बना हुआ है, कोई डिपार्टमेंट हेड बन गया, कोई डीन बन गया, तो वो बहुत ही खुशी का मुकाम होता है। चलिए अब अगले सवाल की तरफ चलते हैं। कराची की एक खातून शबाना परवीन से पूछा गया कि वो इस बारे में क्या सोचती हैं, क्या सवाल करती हैं, तो उन्होंने हमसे कहा, अस्सलाम वालेकुम। मैंने ये सुना है इस वैक्सीन को लगाने से हमारे अंदर और बहुत सी बीमारियां पैदा हो सकती हैं, क्या ये दुरुस्त है? तो शबाना परवीन साहबा ने एक जर्नल सवाल पूछा है कि क्या वैक्सीन लगाने से जिसमें और बहुत सी बीमारियों के पैदा होने का इम्कान है? जी नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। वैक्सीन का जब ट्रायल हुआ है तो पाकिस्तान में भी ट्रायल हुआ है, आपके वहाँ जो हेल्थ जो लोग ट्रायल में इन्वॉल्व थे उन्होंने भी डेटा कलेक्ट किया है, पूरी दुनिया में किया गया है। जब भी वैक्सीन का कोई ट्रायल होता है तो उसमें 40 से 50 से 60 हजार लोग उसमें हिस्सा लेते हैं। उनमें तरह तरह की बीमारियां होती हैं, कंडीशन होती हैं, वो सब देखा जाता है। तो जहां तक वैक्सीन ट्रायल में ऐसा है कि जो वैक्सीन किसी को कोई बीमारी नहीं हुई है, साइड इफेक्ट जो उसके हैं बस यही है कि
آپ کے جہاں بازو میں جہاں ویکسین لگ رہی ہے وہاں پہ تکلیف ہوگی، کچھ لوگوں کو بخار آئے گا، کچھ لوگوں کو سر میں درد ہوگا، اور یہ 1-2 دن کے بعد ختم ہو جائے گا، جو کہ نارمل پروسیس ہے۔ کچھ لوگوں کو الرجی ہوئی ہے اس ویکسین سے۔ اس ویکسین میں جو 2-3 طرح کے فیٹس ہیں ان سے کچھ لوگوں کو پہلے سے الرجی رہی ہو تو ان کو الرجی لگی ہے۔ تو اگر کسی کو الرجی کی شکایت نہ بھی ہو، الرجی کی شکایت کا مطلب ہو گیا نزلہ زکام والی اور ناک بہنے والی الرجی نہیں، سیویئر الرجی، جس کو اینافیلیٹک شاک کرتے ہیں، جس میں انسان سانس نہیں لے پاتا ہے۔ ایسا کھانے سے ہوتا ہے جیسے لوگ میوہ کھاتے ہیں، نٹس، کاجو، بادام، اخروٹ، اس سے الرجی بہت سے لوگوں کو ہوتی ہے۔ کچھ لوگوں کو مونگ پھلی سے ہوتی ہے، بہت زیادہ ہوتی ہے مونگ پھلی سے، میں نے دیکھا ہے، اس سے بہت زیادہ ہوتی ہے۔ تو اس ویکسین، جب آپ کوئی بھی ویکسین لیں اور خاص طور سے یہ ویکسین لیں تو ویکسین لینے کے بعد سے فوراً وہاں سے نہ جائیں۔ آپ جہاں ویکسین لگ رہی ہے وہاں موجود رہیں کم سے کم 15 منٹ سے آدھا گھنٹہ، اور یہ میک شیور کریں کہ کوئی الرجی آپ کو نہیں ہو رہی ہے۔ کچھ لوگوں کو الرجک ریئیکشنز ہوئے ہیں، 8-10 لوگوں کو جنہیں علاج کیا گیا ہے۔ تو جن کو الرجی کی شکایت ہو وہ الرٹ رہیں، وہ اپنے ڈاکٹر کے آفس میں جا کے ویکسین لیں اگر ہو سکے تو، اور جہاں بھی ویکسین لگ رہی ہے وہاں سے فوراً مت نکلیں، 15 سے 20 منٹ تک رکیں، وہاں پہ انتظار کریں اور دیکھیں کہ کوئی الرجی تو نہیں ہو رہی ہے۔ بس یہی ایک ریئیکشن ہے الرجی، اور باقی کسی بیماری کا پتہ نہیں چلا جب اس میں ٹرائل ہوا۔ اور ابھی تو یہ آگے ہم اور اس میں سیکھیں گے اور جانیں گے کہ کیا اس کے فائدے ہیں، لیکن جو پچھلے 6 مہینے میں جو ٹرائل ہوا اس میں اس طرح کی کوئی معلومات حاصل نہیں ہوئی ہے جس سے کہ ویکسین کی وجہ سے کسی کو بیماری ہو گئی ہے۔ ڈاکٹر صاحب، میں یہاں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ مثلاً پولن کی جو ایک الرجی ہے وہ یہاں بہت عام ہے، بہت سے لوگوں کو ہوتی ہے جب درختوں میں پولن آنا شروع ہوتا ہے، اور یہ میں نے دیکھا ہے پاکستان میں اسلام آباد وغیرہ میں بھی بہت عام ہے، اس طرح دلی میں بھی۔ تو کیا یہ الرجی اس طرح کی الرجی جن کو ان پہ بھی ریئیکشن ہو سکتا ہے؟ نہیں، یہ اس طرح کی الرجی نہیں ہے۔ الرجی جن کو جب کوئی چیز انجیکٹ کی گئی، جیسے کوئی دوا آپ کو دی گئی انجیکشن کے ذریعے، یا پہلے آپ نے کوئی ویکسین لی ہے جس سے آپ کو الرجی ہو گئی، تو ان کو زیادہ اس کا خدشہ ہے کہ اگر آپ کو کوئی الرجی پہلے کسی ویکسین سے یا دوا انجیکٹ کرنے کی وجہ سے اگر ہوئی ہے تو آپ پھر الرٹ رہیں، اور اگر یہ ویکسین آپ لیں تو اپنے ڈاکٹر کے سپرویژن میں لیں یا ہاسپٹل سیٹنگ میں لیں۔ لیکن یہ جو پولن الرجی ہے، یہ جو معمولی جو ناک بہ گئی اور آنکھ تھوڑی سی لال ہو گئی، یہ کوئی معنی نہیں رکھتی ہے۔ یا ایون جو کھانے سے الرجی ہے اس کا بھی اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ کیونکہ مجھے پولن سے الرجی ہے تو میں نے کہا ایسا نہ ہو کہ میں ویکسین لگاؤں تو مجھے نہیں، مجھے تو آپ سے بھی سخت الرجی ہے، لیکن اچھا تو چلیے دیکھیے، سننے والوں کو اطمینان ہونا چاہیے کہ 2 لوگ جو پروگرام پیش کر رہے ہیں دونوں کو الرجی ہے۔ ڈاکٹر صاحب ویکسین لگوا چکے ہیں اور میری جیسے ہی باری آئے گی میں تو ضرور لگواؤں گی۔ ابھی باری سب کو ویکسین لگ رہی ہے۔ ڈاکٹر صاحب چونکہ ہیلتھ کیئر میں تو خوش نصیب ہیں، سب سے پہلے ان کو لگ گئی۔ تو ڈاکٹر صاحب چلیے اب اگلے سوال کی طرف چلتے ہیں۔ کووڈ-19 کی ویکسین کے حوالے سے ہم نے پنجاب پاکستان کے محمد حسنین صاحب سے سوال کیا تو انہوں نے ہم سے کہا، کیا اس بات میں سچائی ہے کہ کرونا وائرس کی ویکسین ایک طرف تو کرونا وائرس کے خلاف کام کرے گی مگر دوسری طرف انسانی جسم میں کئی اور نامعلوم بیماریاں پیدا کرنے کا سبب بنے گی؟ ڈاکٹر صاحب حسنین نے جو بات پوچھی ہے پہلے آپ اس کا جواب دے چکے ہیں، لیکن پھر بھی میں کہوں گی کہ ایک دفعہ پھر، کیونکہ یہ اس کا مطلب ہے یہ کنسرن موجود ہے، تو ایک دفعہ پھر اگر آپ یہ وضاحت کر دیں۔ اس طرح کے سوال یہاں بھی ہیں، امریکہ میں بھی ہے، یہاں بھی ایسے سوال لوگوں کے ذہن میں دماغ میں ہیں، اس وجہ سے لوگ ویکسین یہاں بھی نہیں لیتے ہیں۔ اور تو ایسا جو 60-70 ہزار لوگوں پہ ٹرائل کیا گیا اس ویکسین کا، ایسا کوئی اثر نہیں پایا گیا کہ کسی کو کوئی بیماری ہو گئی ہو یا کوئی ویکسین کی وجہ سے بیمار پڑ گیا ہو۔ یہ ویکسین جو جتنی بنی ہے اس میں وائرس خود موجود نہیں ہے، کوئی بیماری کے امکانات نہیں ہے، بس وہی جو تھوڑا میں نے ایڈورس ریئیکشن بتایا جیسے بخار اور تھوڑی بدن میں درد یا کچھ لوگوں کو الرجی، یہی بس ہے، اور اس کے علاوہ معلومات نہیں ہے اس کی کوئی بھی اور ہے بھی نہیں۔
اور حسنین میں یہ کہوں گی کہ دیکھیے نامعلوم تو یہ وائرس تھا جو آ کے پوری دنیا کو لپیٹ میں لے لیا، اور آپ دیکھیے امریکہ جیسے ترقی یافتہ ملک میں کتنے لوگوں کا انتقال ہوا، ملینز اینڈ ملینز جو ہیں اسپتالوں میں داخل ہوئے اور انفیکٹ ہوئے. تو یہ سوچیے کہ نامعلوم کی سائنسداں پورے لڑ رہے ہیں اس نامعلوم بیماری کے خلاف. ڈاکٹر صاحب نے جیسے تفصیل سے بتایا بھی، ایک بیماری کو دور کیا جائے اور اس طرح دور کیا جائے کہ کوئی اور بیماری جسم میں نہ پیدا ہونے میں. ہم وائس آف امریکہ واشنگٹن سے آپ سے مخاطب ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب اگلا سوال سنتے ہیں. محترمہ فائزہ انجم صاحبہ سے جب ہم نے پوچھا کووڈ-19 کی ویکسین کے حوالے سے کوئی خدشہ یا کوئی ان کے ذہن میں سوال، تو انہوں نے ہمیں بتایا. یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ کرونا وائرس ویکسین زندگی میں ایک دفعہ لگانی ہوگی، اس کو ہر سال لگایا جائے گا؟ ڈاکٹر صاحب یہ بھی سوال آپ نے پوچھا ہے، لیکن یہ ایک بہت ہی عام سوال ہے جو لوگ بار بار پوچھ رہے ہیں، کیونکہ خاص طور پہ امریکہ میں تو لوگوں کو عادت ہے جیسے دیکھنے کی کہ فلو کا تقریباً ہر سال ٹیکہ لگتا ہے. پاکستان میں اتنے زیادہ لوگ نہیں لگواتے اس طرح کی ویکسینز، تو اگر آپ تفصیل سے بتائیں. دیکھیے ابھی تو یہ ویکسین جو بنی ہے یہ سب لوگوں کو ایک بار لگے گی. کچھ ایسی ویکسین ہیں جو کئی بار لگتی ہیں، جیسے فلو کی ویکسین ہے، انفلوئنزا کی ویکسین ہے. وجہ اس کی یہ ہے کہ وائرس بدلتا ہے. وائرس جو ہے وہ ہمیشہ بدلتا ہے. اگر وائرس لوگوں کو کے اندر جائے گا تو وہ بدلے گا. تو اگر ہم وائرس کو بدلنے سے روکیں گے تو چانسز ہیں کہ ہمیں دوسری ویکسین نہیں لینی پڑے. لیکن اب یہ وائرس کافی بدل رہا، آہستہ آہستہ بدلنے لگا ہے. جیسے انگلینڈ میں وائرس آیا ہے اور ساؤتھ افریقہ میں آیا ہے اور برازیل میں آیا ہے. یہ وائرس تھوڑے مختلف ہیں جو کہ شروع میں وائرس آیا تھا. تو ہو سکتا ہے کہ اگر ایسے ہی وائرس بدلتا رہا تو ہمیں ایک بار اور ویکسین لینی پڑے یا 2 بار لینی پڑے. یہ وقت بتائے گا کہ کتنی بار لینی پڑے گی. لیکن اگر ہم ابھی پہلی ویکسین لگاتے ہیں اور پھر ہم اپنا جو ہے اپنے کو پروٹیکٹ کرتے ہیں، جیسے ماسک لگاتے ہیں، خاتون دوپٹہ رکھ سکتی ہیں منہ اور ناک پہ، اور پارٹیاں نہیں کرتے ہیں، بازاروں کی بھیڑ میں نہیں جاتے ہیں، تو ہم اگر وائرس کو ایک انسان سے دوسرے انسان میں جانے سے روک لیں اور ویکسین بھی لیں تو یہ وائرس ختم ہو جائے گا، رک جائے گا. لیکن اگر وائرس لوگوں میں جاتا رہا تو وائرس بدلے گا، تو چانسز ہے کہ ہو سکتا ہے ہمیں ایک ویکسین اور لگانا پڑے. دوسری یا تیسری ویکسین لگے گی کہ نہیں لگے گی یہ تو وقت بتائے گا، اور ہم کیسے اسے کنٹرول کرتے ہیں اس پہ منحصر کرتا ہے. ڈاکٹر صاحب یہ جو وائرس بدلتا ہے کیا یہ زیادہ خطرناک ہو جاتا ہے یا جو اس کے سمٹمز ہیں وہ بدل جاتے ہیں؟ وائرس جب بدلتا ہے تو وہ زیادہ تر وائرس جو ہے وہ کم خطرناک ہوتا ہے. اچھا. تو ہم اس وائرس کو جس کو کہتے ہیں سیکوینس کرنا، تو ابھی شروع ہوا ہے، بہت زیادہ نہیں کر رہے ہیں ہم سیکوینس سے. لیکن ہمیں جو 3 یا 4 ڈفرینٹ طریقے کے وائرس ملے ہیں وہ ذرا زیادہ خطرناک ہو گئے ہیں. وہ پھیل رہے ہیں تیزی سے، تھوڑی زیادہ بیماری بھی کر رہے ہیں. لیکن ویکسین ورک کر رہی ہے، تو یہ گڈ نیوز ہے کہ وائرس بدل رہا. جیسے انگلینڈ والا وائرس کافی پھیل رہا ہے اور لوگوں کو تھوڑی زیادہ بیماری بھی کر رہا، ساؤتھ افریقہ والا بھی کر رہا ہے. انگلینڈ والے کو ویکسین اچھی خاصی ورک کر رہی ہے، ساؤتھ افریقہ والے کو تھوڑا کم کر رہی ہے، پھر بھی کر رہی ہے. تو یہ ہے اگر زیادہ بدلتا رہے گا تو ویکسین بدلنی پڑ جائے گی، یہ ہے مسئلہ. لیکن ویکسین کا بدلنا اتنا مشکل نہیں ہے. پتہ نہیں اس دن آپ نے کچھ بتایا تو تھا کہ اب تو سنتھیٹک ہے، اگر تھوڑا سا اور بتائیے آپ. یہ ان ویکسین میں ہے جو 3 ویکسینیں ہیں. ایک تو جو فائزر کی ہے، موڈرنا کی ہے، اور جو ایسٹرازینیکا جو انگلینڈ میں ہے اس کی ہے، اور جو جانسن اینڈ جانسن کی ہے. ان کو بدلنے میں ذرا آسانی ہے. اور جو دوسری ویکسین ہے کلڈ ویکسین جو لگائی جا رہی ہے جیسے پاکستان میں ہے، جو انڈیا نے بنایا ہے، تو اس میں پھر وائرس کو گرو کرنا پڑتا ہے، اس میں تھوڑا وقت لگتا ہے کیونکہ یہ وائرس عام لیبس میں گرو نہیں کیا جا سکتا. اس کے لیے بڑی اچھی خاصی فیسلٹی ہونی چاہیے گرو کرنے کی، وہ ہر جگہ موجود نہیں ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب جو بچوں کو ٹیکے لگتے ہیں نا، ان میں سے کوئی وائرس کے لیے بھی ہے یا متعدی بیماریوں کے لیے وہ ٹیکے؟ نہیں، بہت سے وائرس کے لیے. جو پہلا ٹیکہ بچے کو لگتا ہے پیدا ہوتے ہی اسپتال سے جانے سے پہلے، وہ ہیپیٹائٹس ڈی کا ٹیکہ لگتا ہے، وہ وائرس ہے. اس کے بعد سے جب پولیو کا ٹیکہ لگتا ہے وہ وائرس ہے. پھر اس کے بعد سے روٹا وائرس ایک جو ڈائریا کرتی ہے، جو انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش میں بہت بچے مرتے ہیں اس سے، وہ وائرس کا ٹیکہ ہے.
मीजल्स, मम्स, रुबेला ये साल का बच्चा होता है तो दिया जाता है, और चिकन पॉक्स, ये चारों वायरस के टीके हैं जो साल पे दिया जाता है और फिर 4 साल पे दिया जाता है। फिर स्मॉल पॉक्स जो आई थी, जो डिजीज, वो भी वायरस था, लेकिन जैसे और जो है, जैसे डिप्थीरिया है, टेटनस है, और वो जो वूपिंग कॉफ होता है, ये बैक्टीरिया है। अच्छा। और जैसे निमोनिया वाला है, वो बैक्टीरिया है, और एक और हिमोफिलस इन्फ्लुएंजा है जो मेनिंजाइटिस करता है, वो बैक्टीरिया है। हज पे जाते हैं लोग, जो एक टीका लगता है, वो बैक्टीरिया है। तो बैक्टीरिया और वायरस डिजीज के ही ज्यादातर टीके हैं। डॉक्टर साहब, आपने देखा होगा कि हिंदुस्तान पाकिस्तान में एक खास ये बात है, जहाँ किसी पार्टी में बैठे हो, शादी ब्याह कुछ हो रहा है, पता लगा कोई डॉक्टर है उनमें से, तो आके लोग फटाफट पूछने लगते हैं मुख्तलिफ अमराज बता के, जो भी सवालात होते हैं। मेरा भी यही हाल है। मैं भी एक सवाल पूछना चाहती हूँ, जब आप इतने सारे जवाब दे रहे हैं, कि यहाँ अमेरिका में मैंने देखा है कि अक्सर जब लोग जाते हैं अपने टेस्ट के लिए, तो उनके अंदर टीबी के, कहते हैं कि आपके अंदर टीबी के जरासीम है। खैर, फिर बाद में बहुत तफ्तीश तहकीक के बाद पता लगा कि हमारे यहाँ जो टीबी का दिया जाता है, वैक्सीनेशन जो होती है, उसकी वजह से, जी, तो उसकी वजह से कुछ क्या रह जाते, जरासीम रह जाते हैं कि, ये मैं हमेशा जानना चाहती हूँ, ये क्या है? ये इंडिया पाकिस्तान में जो है वो बीसीजी वैक्सीन लगाई जाती है टीबी से बचने के लिए। जो बीसीजी वैक्सीन लगती है वो 1 महीने के अंदर में लगती है, और वो वैक्सीन बड़ी इफेक्टिव है। जो बच्चे होते हैं यंग एज में, वो टीबी से प्रोटेक्ट करती है। और इंडिया, पाकिस्तान या मेक्सिको या जहाँ टीबी ज्यादा है, वहाँ ये वैक्सीन काफी इफेक्टिव पाई गई है। अमेरिका में चूंकि टीबी थी नहीं ज्यादा, टीबी जो यहाँ ज्यादा आई है, तो वो काफी इमिग्रेशन की वजह से टीबी के केसेस यहाँ ज्यादा बढ़े हैं। यहाँ पे टीबी थी नहीं, तो अब फिर अब जो बीसीजी यहाँ भी दिया जाता था पहले, अब उसमें क्या हुआ कंफ्यूजन कि बीसीजी जिसको लगता है, तो बीसीजी टीबी है नहीं, लेकिन उसी तरह का बैक्टीरिया है जो एनिमल से लाया गया, बोवाइन कहा जाता है उससे, बोवाइन का बैक्टीरिया। तो जब कहीं आप इंडिया में है, पाकिस्तान में है, जब टीबी का टेस्ट होता है, जो स्किन में टेस्ट होता है, तो वो जो बीसीजी का टीका लगा रहता है बचपन में, कुछ लोगों को वो रिएक्ट करता है, पॉजिटिव हो जाता है। उस वक्त यहाँ पे पता करना पहले मुश्किल था कि ये जो टेस्ट हो रहा है स्किन का, ये जो पॉजिटिव आया है, जो 15 मिलीमीटर का जो बन गया है एरिया गोल, ये टीबी के वजह से है कि उस वैक्सीन के वजह से है। तो ये डिफरेंशिएट करना मुश्किल था आज से 10 साल पहले, 8 साल पहले। अब पता कर सकते हैं ये जो आपको टेस्ट पॉजिटिव हो रहा है, ये टीबी की वजह से है या टीबी का टीका लेने की वजह से। तो इसलिए यहाँ पे जो है आपको जब वो पॉजिटिव आया, तो फिर आपका टेस्ट होता था, चेस्ट एक्सरे होता था। टीबी जो है ज्यादातर लोगों को होती है लेटेंट, जिसको बोलते हैं साइलेंट। टीबी का जरासीम आपके अंदर है, आपको बीमारी नहीं है। आपका चेस्ट एक्सरे लिया, वो नॉर्मल है, इसका मतलब आपको टीबी डिजीज नहीं है, क्योंकि टीबी फेफड़े में बीमारी करती है पहले, फिर बाकी और दूसरे हिस्सों में भी जाती है। तो उसमें ये है कि अगर 1 साल 9 महीना तक बड़ी आसान दवा एक है, बड़ी सस्ती, वो खिला दी जाए, तो फिर उस इंसान को दोबारा टीबी होने के चांस 90% कम हो जाते हैं। कौन सी दवाएं? अब तो और कई दवाएं आ गई हैं जो कि शॉर्ट टर्म की भी हैं, बजाय साल भर के आप 3 महीने में भी उसको खत्म कर सकते हैं। पिछले 8 साल से एक नया टेस्ट आ गया है, इसको कहते हैं गोल्ड इंटरफेरॉन टेस्ट। वो टेस्ट फर्क बताता है कि ये जो स्किन टेस्ट पॉजिटिव हो रहा है, ये टीबी की वजह से है, क्योंकि हमारे अंदर टीबी बैठी हुई है बहुत दिनों से, या उस वजह से है जो कि हमने टीबी का टीका लिया था, क्योंकि ये दोनों चीजें मुख्तलिफ हैं। और जब वो पता चल जाता है, तो फिर ट्रीटमेंट की जरूरत नहीं पड़ती है। डॉक्टर साहब, चलिए अगले सवाल की तरफ। कराची के एक नौजवान साकिब कुरैशी ने हमें बताया, मेरा सवाल ये है कि कोविड-19 की वैक्सीन से कोई एलर्जिक रिएक्शन तो नहीं होता, क्योंकि मैं एज़मा का पेशेंट हूँ, तो क्या कोविड-19 वैक्सीन मेरे लिए नुकसानदेह हो सकती है? शुक्रिया बहुत सवाल पूछने का। जी डॉक्टर साहब, ये एज़मा के हवाले से पूछा है इन्होंने। देखिए, एस्थमा के पेशेंट को कोविड से बचना चाहिए बहुत ज्यादा, क्योंकि कोविड जो है वो फेफड़े पे ही ज्यादा असर करता है और फिर और दूसरे हिस्से में भी जाता है। तो एस्थमा वाले पेशेंट को तो कोविड वैक्सीन लेनी चाहिए। जहां तक एलर्जी का सवाल है, कोविड वैक्सीन से कुछ लोगों को एलर्जी हुई है,
یہ زیادہ تر وہ لوگ ہیں جن کو پہلے کسی ویکسین سے الرجی ہوئی ہے یا ان کو کوئی ایسا انجیکشن لگا ہے دوائیوں کا جس کی وجہ سے الرجی ہوئی ہے، تو ان کو الرٹ رہنا پڑے گا. ان کو ویکسین اگر لینا ہے تو اپنے ڈاکٹر کے سپرویژن میں لیں یا ہاسپٹل کے اندر لیں، تاکہ اگر ان کو کوئی الرجک ری ایکشن ہوتا ہے تو انہیں فوراً علاج کیا جا سکے. تو ویکسین کے سائیڈ ایفیکٹس میں الرجی ایک ہے کمپوننٹ جو کچھ لوگوں کو ہوئی ہے، اور اسی لیے میں نے پہلے بھی کہا کہ جب بھی آپ کووڈ کی ویکسین لیں تو 15 منٹ سے آدھا گھنٹہ تک وہاں بیٹھے رہیں، پتا کر لیں کہ آپ کو الرجی ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی ہے. لیکن ایستھما پیشنٹ کو تو کووڈ ویکسین دینی چاہیے، اس لیے کہ ایستھما میں پھیپھڑا ایسے بھی تھوڑا کمزور ہو جاتا ہے، تو اس کو بچانا ہے کووڈ انفیکشن سے، کووڈ بیماری سے. اس کو زیادہ خطرہ کووڈ سے ہے. چلیے اگلے سوال کی طرف. اور جب یہی سوال کیا ہم نے پنجاب کی ایک اور خاتون کوثر پروین صاحبہ سے، تو انہوں نے کہا جی کوثر صاحب آپ کیا کہتی ہیں؟ کیا یہ حقیقت ہے کہ کورونا وائرس کے ذریعے انسانی جسم میں کوئی چپ داخل کی جائے گی اور اس کے ذریعے انسانی دماغ کو کنٹرول کیا جائے گا؟ کوثر پروین نے جو سوال پوچھا ہے یہ بہت لوگوں کا کنسرن ہے ڈاکٹر صاحب. اکثر میں نے یہ بہت سوشل میڈیا پر دیکھا ہے. یہ بہت ہی اچھا سوال ہے، اور یہ سوال جو ہے کئی لوگوں کے ذہن میں ہے اور دماغ میں ہے، چونکہ سوشل میڈیا پہ یہ افواہیں ہیں، اور اس میں کئی لوگوں کو بڑے بڑے لوگ ہیں جن کا ویڈیو اور انٹرویو کو ڈاکٹر کر کے مطلب بنا کے آرٹیفیشل طریقے سے پیش کیا گیا ہے. اس میں کوئی سچائی نہیں ہے کہ اس میں کوئی چپ ڈالی گئی ہے جو انسان کو کنٹرول کرے گا. ایسی کوئی چپی ایجاد نہیں ہوئی جو انسان کے دماغ کو جو ہے پورا کنٹرول کر لے. انسان کے دماغ کے بارے میں تو ابھی ہم لوگوں نے 25% بھی نہیں جانا ہے ریسرچ کے ذریعے. یہ تو بڑی نئی فیلڈ ہے دماغ کی جو ریسرچ ہے. تو یہ ایک دم افواہ ہے کہ اس میں کوئی چپس ہے، یہ من گڑت کہانی ہے اور لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. کیوں کی جا رہی ہے یہ تو بہت مشکل ہے پتہ کرنا. لیکن ویکسین جو ہے اس نے انسانیت کو بچایا ہے. کتنے انسان پولیو سے بچے ہیں، اسمال پاکس سے بچے ہیں، نہ جانے کتنی ویکسین سے بچے ہیں. تو کووڈ ویکسین نہیں ہے اس لیے یہ افواہ ہے، کیونکہ کچھ ایسے ٹرمینالوجی استعمال ہوتی ہے جس وجہ سے کچھ لوگوں کو شبہ ہو گیا اور چپس کا، لیکن اس میں کوئی چپس نہیں ہے، کوئی چپس نہیں ہے. آپ ویکسین بے فکر ہو کے لیں، اس کا فائدہ ہوگا انشاءاللہ. میں ایک بار پھر سے کہوں گا کہ ویکسینز نے انسانیت کی مدد کی ہے، خدمت کی ہے. پولیو ویکسین سے دیکھ لیجئے کتنے معذور ہوتے تھے، لیکن آج پولیو بہت معمولی رہ گیا ہے. امریکہ میں دیکھیے 4.5 لاکھ سے اوپر لوگ مر چکے ہیں اور ابھی بھی ختم نہیں ہو رہا ہے. تھوڑی کمی آئی ہے لیکن اسپتال بھرے ہوئے ہیں. اسپتال کی شارٹیج ہو گئی جسے کہتے ہیں. تو یہ ویکسین ہی جو ہے ہمیں نجات دلائے گی. ویکسین اور سوشل ڈسٹینسنگ، ماسک لگانا، اب ایک دوسرے سے دور رہنا. ارے 1 سال اگر ہم نے کوئی پارٹی نہیں کی تو آگے بہت انشاءاللہ زندگی ہے پارٹی کرنے کے لیے. تو اگر آپ احتیاط برتیں، ویکسین لگائیں تو انشاءاللہ تعالی ہم کووڈ سے نجات پا سکتے ہیں. میں سب لوگوں سے درخواست کروں گا کہ آپ کووڈ ویکسین لیں. آپ کو سوال پوچھنے کا پورا حق ہے. آپ جب جائیں ویکسین لینے تو اس سے سوال پوچھیں. جو ویکسین لگا رہے ہیں، جو آپ کے ڈاکٹر ہوں، نرس ہوں، آپ کو پورا حق ہے سوال پوچھنے کا. پوچھیے کہ بھائی یہ کیا ویکسین ہے، اس میں کیا کیا ہے، کس کمپنی نے ویکسین بنایا ہے، سب پتہ کریں آپ اور پھر اطمینان ہو کے ویکسین لیں. لیکن جہاں تک جتنی ویکسینز لگ رہی ہیں اس میں وہی تھوڑے بہت سائیڈ ایفیکٹس ہیں جو میں نے بتایا کہ بھائی جہاں ویکسین لے گی وہاں آپ کو تھوڑی تکلیف ہوگی، درد ہوگی، تھوڑا بخار آ سکتا ہے، سر میں درد، بدن میں درد. 1-2 دن کے بعد یہ ٹھیک ہو جائے گا. اور الرجی کا خیال رکھیں. جن لوگوں کو الرجی ہے وہ خیال رکھیں، اور جن کو الرجی نہیں بھی ہے وہ کم سے کم 15-20 منٹ وہاں بیٹھیں ویکسین لگنے کے بعد سے اور تب جائیں، اور دوسرا شاٹ ضرور لیں. ڈاکٹر صاحب میں بہت آپ کا شکریہ ادا کروں گی، اور آپ نے بھی بارہا سراہا پروگرام کے دوران میں بھی تعریف کروں گی ارشد قریشی. سب سے پہلے تو آپ کی کہ آپ نے ان سوالوں کو جمع کیا، اور ان تمام لوگوں کی جنہوں نے بڑی جرت سے سوال پوچھے. کئی دفعہ لوگ سوال پوچھنے سے کتراتے ہیں. تو ڈاکٹر صاحب میں آپ کا بہت شکریہ ادا کروں گی، آپ نے وقت دیا ہمارے سننے والوں کو. ابھی بہت سے سوال باقی ہیں تو ہم ایک اور پروگرام کریں گے مزید سوالوں کے ساتھ. تو بہت شکریہ. ہم وائس آف امریکہ واشنگٹن سے آپ سے مخاطب ہیں. تو اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے شہناز عزیز کو آج کے اس پروگرام کو ختم کرنے کی. آئندہ پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اس وقت تک کے لیے خدا حافظ.
اس پروگرام میں جو نقطہ نظر پیش کیے گئے وہ خالصتاً ہمارے مہمان شرکا کے تھے اور وہ وائس آف امریکہ کے موقف یا امریکی حکومت کی پالیسی کی نمائندگی نہیں کرتے۔